बेटों ने बाप से कहा, क्या आप हम पर भरोसा नहीं करते? हम तो यूसुफ को बहुत चाहते हैं, उससे मोहब्बत भी करते हैं। हम सब उसकी निगरानी करेंगे, साथ लेकर जाएंगे और साथ लेकर आएंगे। बाप ने बेटों से कहा, अगर तुम लोग ले जाओगे तो मुझे गम होगा। मैं उस बात से डरता हूँ कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम गफलत में रह जाओ और भेड़िया उठाकर ले जाए। बेटे बोले, हम गफलत में नहीं रहेंगे, हम सब एक साथ जा रहे हैं, इकट्ठे सैर करेंगे। हम सब के होते हुए भेड़िए किस तरह ले जाएगा? बाप ने बेटों से कहा कि यूसुफ को ले जाओ और साथ लेकर आओ, मैं इंतज़ार करूँगा। मेरी आंखें देखने के लिए तरस रही हैं। सब ने बाप से इजाज़त ली और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को साथ लिया और अनजाने मकाम की तरफ चल पड़े। जगह सुनसान थी। रास्ता तय करते हुए दूर एक कुआं नज़र आया। भाइयों में से एक ने कुएं की तरफ इशारा किया। आपस में बातें हुई, सब कुएं की तरफ गए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता उतारा, सब ने मिलकर यूसुफ को कुएं में धकेल दिया। अस्तगफिरुल्लाह। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम चीखता रहा, पुकारता रहा, मगर किसी को रहम ना आया। उसके बाद किसी जानवर को मारा और उसके खून से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता रंग दिया। कुर्ता खून से लाल हो गया। अंधेरा हो चुका था। सब बाप के पास पहुँचे। कहा कि खेलने के दौरान हम दौड़ने लगे, बाजी लगाई कि कौन सबसे आगे जाता है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दौड़ में हिस्सा नहीं लिया। हम सब ने उसे सामान की निगरानी के लिए बिठाया। ये कहते हुए सब ने बनावटी रोना शुरू कर दिया ताकि बाप को यकीन आ जाए। फिर कहा कि वहाँ यूसुफ अकेला सामान के पास बैठा हुआ था कि अचानक किसी तरफ से भेड़िया आया, उसे उठाकर ले गया। हम यूसुफ के बचाने के लिए सब मिलकर दौड़े, लेकिन भेड़िया तक नहीं पहुंच सके। ये हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का खून आलूद कुर्ता है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से कहा कि मुझे यकीन नहीं आता, जो कुछ तुम लोग कह रहे हो वो झूठ है। मैं अल्लाह से मदद मांगता हूँ कि मुझे सब्र व जमील अता करे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की याद में रोते रहे। भाइयों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंक दिया और वापस लौट आए। अल्लाह की कुदरत ये कि जहाँ कुआं था उसी रास्ते से ताजरों का एक काफ़िला गुज़र रहा था। काफ़िले वालों ने कुआं देखा तो पानी की हाजत महसूस हुई। पानी लेने के लिए उनमें से एक शख्स कुएं के पास पहुंचा। जैसे ही उसने डोल डाला तो देखा कि कुएं में पानी नहीं है। एक लड़का चीख रहा है। उसने अपने साथियों को खबरदार किया। सब मिलकर आए, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकाला। सब हैरत ज़दा थे कि मामला क्या है। सब सोच रहे थे कि लड़का क्यों कर कुएं के अंदर गिरा। कदीम ज़माने में इंसानों की खरीदो फरोख्त हुआ करती थी। जो भी किसी आदमी को ख़रीदता उसे ग़ुलाम बनाकर अपने पास रखता और मेहनत मुशक्क़त कराता, जुल्म और तशद्दुद भी करता। चुनाचे काफ़िला मदीन से मिस्र की तरफ जा रहा था। काफ़िले वालों ने आपस में कहा कि इस लड़के को फ़रोख्त करके काफ़ी मुनाफा हासिल करेंगे। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र ले गए। कहते हैं मिस्र के बादशाह का एक वज़ीर था जिसे अज़ीज़े मिस्र कहा जाया करता था। मिस्र में उसे बादशाह के बाद पूरे अख्तियार हासिल। ख़जाने का महकमा भी उसी के पास था। उसी ने काफ़िले वालों से बहुत ही कम मुआवजे
دے کر خرید لیا۔ عزیز مصر کی کوئی اولاد بھی نہیں تھی، یہ اس کے لیے ایک اچھا موقع تھا، اسے اولاد کی خواہش بھی تھی۔ عزیز مصر اور اس کی بیوی نے اسے پالنا شروع کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر جب 18 سال ہوئی اور اس میں سمجھداری پیدا ہوئی تو اس گھر میں پورے اختیار حاصل ہو گئے۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ عزیز مصر کا یقیناً بیٹا ہے، اس کی پرورش بھی اولاد کی طرح کی گئی۔ حضرت یوسف علیہ السلام بعض کاموں میں عزیز مصر کا ہاتھ بٹانے لگے۔ صاحب حیثیت گھرانوں میں پرورش پانے کے سبب مزاج، عادت، اطوار میں بھی تبدیلی آ گئی۔ انتظامی امور کا انجام دینے کی تربیت بھی حاصل ہو گئی۔ نیکی اور پرہیزگاری میں بھی ایک مثالی حیثیت رکھتے تھے۔ سبحان اللہ۔ اللہ نے حسن اور خوبصورتی دے رکھی تھی، جو عورت ایک دفعہ دیکھتی تھی۔ عزیز مصر کی بیوی کی بھی نیت خراب ہو گئی تھی، حالانکہ اس نے بیٹے کے طرح پرورش کی تھی، لیکن وہ بھول چکی تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو جب دیکھتی تھی تو دیکھتی ہی رہ جاتی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام ہر وقت اس کے سامنے ہی رہیں۔ عزیز مصر کی بیوی کا نام زلیخا تھا۔ زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کی ترغیب دی کہ اس کے قریب ہو جائے۔ زلیخا کیا چاہتی تھی؟ حضرت یوسف علیہ السلام بھاگ گئے تھے، پیچھے ہٹنا شروع ہو گئے تھے کہ خدا کی پناہ، مجھے ایسی حرکت نہیں ہو سکتی، یہ سراسر گناہ ہے۔ ایک دن زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کمرے میں بلا کر دروازہ بند کیا اور اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنے رب کی پناہ میں ہوں۔ پھر میں کمرے سے باہر نکلنے کے لیے دروازے کی طرف دوڑے تو زلیخا بھی اس سے پکڑنے کے لیے دوڑی۔ پیچھے سے کرتے کا دامن کھینچ لیا تو کرتا تار تار ہو گیا۔ اتفاق سے عزیز مصر بھی آ رہا تھا کہ اچانک آمنا سامنا دیکھ کر زلیخا نے جھوٹ بولنا شروع کیا کہ یوسف کی نیت اچھی نہیں ہے، وہ مجھ سے بدتمیزی کرنا چاہتا تھا۔ میں دوڑی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جواب دیا کہ میں بے گناہ ہوں، زلیخا مجھ پر تہمت لگا رہی ہے۔ عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا کہ میں نے تمہیں اپنی اولاد کی طرح پالا، تم نے اس کا اچھا بدلہ نہیں دیا۔ زلیخا نے حضرت عزیز مصر سے کہا کہ اسے قید کر لیا جائے اور سخت سے سخت سزا دی جائے تاکہ زندگی بھر یاد رکھے۔ اس گھرانے کا ایک آدمی سب کچھ سمجھ گیا اور زلیخا کی باتوں پر یقین نہیں تھا، وہ اس کی مزاج و عادت سے واقف تھا۔ گرچہ زلیخا کی زندگی میں یہ پہلا واقعہ تھا، یوسف علیہ السلام خوبصورتی نے اس کا دل موم لیا۔ آدمی نے اپنی دانش مندی سے عزیز مصر کا غصہ ٹھنڈا کیا۔ اس نے کہا کہ اگر یوسف کا کرتا سامنے سے پھٹا ہو تو حضرت یوسف علیہ السلام قصوروار ہیں، اگر کرتا پیچھے سے پھٹا ہو تو زلیخا سے غلطی سرزد ہوئی ہے۔ عزیز مصر نے دیکھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے۔ کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے، مطلب یہ کہ حضرت یوسف علیہ السلام بھاگ رہا تھا۔ زلیخا نے کرتا پکڑ کر کھینچا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ کے نبی تھے، نیک اور پاک باز تھے، وہ گناہ کی طرف مائل نہیں ہوئے۔ قربان جائیں اللہ کی یہ کیسی مصلحت ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک عام گھرانے میں پیدا ہوئے، مگر ان کی پرورش شاہی محل میں ہوئی۔ فرعون کی
कोई औलाद नहीं